पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। पेट्रोल 3 रुपये 72 पैसे महंगा। डीजल की कीमत 3 रुपये 29 पैसे बढ़ गई। मिट्टी का तेल 62 पैसे सस्ता हो गया। पेट्रोल की नई कीमत 252 रुपये 10 पैसे हो गई। डीजल की नई कीमत 258 रुपये 43 पैसे मुकर्रर। वज़ीर आज़म की मंजूरी के बाद नई कीमतों का नोटिफिकेशन जारी। एक वज़ीर आला असेंबली में खड़े होकर विफाक पर गोली चलाने की धमकी देता है। केपी में लाशें पड़ी हैं और वो विफाक में लाशें तलाश कर रहे हैं। 9 मई जैसे हमले सियासत के दायरे में नहीं आते। जो जमात जमहूरी या सियासी ना हो उसे जवाब भी जमहूरी नहीं दिया जाता। बिलावल भुट्टो का पीपल्स पार्टी के यौम तासीस पर वीडियो लिंक खिताब। कहा पीटीआई को सियासत में जगह देने के लिए 2013 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ साजिशें शुरू की गईं। पीपल्स पार्टी को इस्लामाबाद से दूर रखना मुनासिब समझा गया। जिस मुल्क में सियासी इस्तेहकाम हो वहाँ मईशत बेहतर होती है। किसी पाकिस्तानी के पास हक नहीं कि वो लश्कर बनाकर हमला कर दे। इनका वाहिद एजेंडा अपने लीडर को जेल से बाहर लाना है। बिलावल भुट्टो ने कहा कि ये विफाक पर चढ़ाई करके एनआरओ लेना चाहते हैं। इनका मिशन सिर्फ बानी को रिहा करवाना है तो वो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत छोड़ दें। किसी सूबे में गवर्नर राज या पार्टी पर पाबंदी के हक में नहीं है। नून लीग की हुकूमत का हिस्सा नहीं बने। खुला मैदान दिया गया ताकि परफॉर्म कर सके। हुकूमत की मुआशी पॉलिसी में हमें 2 से 3 चीज़ों पर एतराज़ है। जब मौका मिला उस पर बात करेंगे। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यौम तासीस पर मुल्क भर में तकरीबात। कारकुनान से खिताब में पार्टी रहनुमाओं ने पीपल्स पार्टी को गरीब और पिसे हुए तबके की पार्टी करार दिया। कहा अगले वज़ीर आज़म बिलावल भुट्टो जरदारी होंगे। मुराद अली शाह बोले किसी भी दूसरे सूबे का नुकसान नहीं चाहते। मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम की जद्दोजहद जारी रहेगी। 57 बरसों से आवाम की खिदमत कर रहे हैं। शर्जील मेमन ने कहा किसी में हिम्मत नहीं कि पाकिस्तान को मैली आंख से देख सके। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की वजह से दुनिया भर में पाकिस्तान की अहमियत है। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने तकरीब से खिताब करते हुए कहा केपी हुकूमत ऐसे काम ना करे जिससे गवर्नर राज की नौबत आए। पाकिस्तान का मुआशी इस्तेहकाम दुश्मनों से देखा नहीं जा रहा। चैंपियंस ट्रॉफी के मामले पर डेडलॉक बरकरार। आईसीसी का इजलास ना हो सका। भारतीय क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान के सख्त मौक़िफ़ के बाद मज़ीद वक्त मांग लिया। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड और बीसीसीआई के दरमियान राब्ते जारी हैं। किसी हतमी फैसले पर नहीं पहुंचे। राय के मुताबिक दोनों बोर्ड्स के दरमियान मामलात तय करने के लिए मीटिंग हो सकती है। हम भारत जाएं और वो पाकिस्तान ना आएं, ऐसा नहीं हो सकता। अब जो भी बात होगी वो लॉन्ग टर्म होगी। चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मोहसिन नकवी कहते हैं फैसले सिर्फ चैंपियंस ट्रॉफी तक महदूद नहीं किए जा सकते। सबसे ज़रूरी है इज्जत के साथ ही सब कुछ हो। कहा अभी हाइब्रिड फार्मूले पर नहीं गए। जो भी फैसला हुआ वो बराबरी की सतह पर होगा। जीत क्रिकेट की होनी चाहिए। शायकीन पाक भारत मैच पाकिस्तान में ही होता देखना चाहते हैं। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी और मुत्तहिदा अरब अमारात क्रिकेट बोर्ड के सरबराह की मुलाकात हुई। चैंपियंस ट्रॉफी के हवाले से तबादला ख्याल। मोहसिन नकवी ने चैंपियन ट्रॉफी के इक़दामात के हवाले से आगाह किया। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज को चीन के सरकारी दौरे की दावत। चीन की हुक्मरान जमात कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ से बाज़ाब्ता दावतनामा मौसूल हो गया। मरीम नवाज रवा माह 8 रोज़ के लिए चीन जाएंगी। बीजिंग, शंघाई और ग्वांगडोंग का दौरा करेंगी। 8 दिसंबर से 15 दिसंबर तक दौरे में वफ़दी मरीम नवाज के हमरा होगा। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की चीन के अहम हुकूमती रहनुमाओं से मुलाकातें होंगी। निजी सेक्टर्स के दरमियान तिजारती रवाबत के मज़ीद फ़रोग़ पर तबादला ख्याल किया जाएगा। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने 24 नवंबर को 9 मई 2 करार दे दिया। बोले पीटीआई ने विफाक पर तीसरा हमला किया जिससे नाकाम बनाया गया। अब किसी को हमले के लिए नहीं आने देंगे। सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू में बोले लाशों का झूठा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। मारे जाने वालों की फहरिस्तें कहाँ हैं। बुशरा बीबी और अली अमीन गंडापुर कारकुनान को छोड़कर भाग गए। भागने की ऐसी मिसाल कहीं नहीं मिलती। केपी में गवर्नर राज लगाने का कोई इरादा नहीं। पाकिस्तान में दोहरी शहरियत की पॉलिसी खत्म होनी चाहिए।
جو ہتھیار اٹھائے گا دہشت گرد کہلائے گا، دہشت گردوں کا انجام جہنم ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور کا کوہاٹ میں گرینڈ جرگے سے خطاب، کہا قانون نافذ کرنے والے ادارے امن خراب کرنے والوں کے ساتھ دہشت گردوں جیسا سلوک کریں۔ صوبائی حکومت کی درخواست پر فوج علاقے میں امن کے لیے تعینات ہے، امن کے لیے وفاقی حکومت ایف سی کے پلاٹونز فراہم کرے، کہا نفرت کی فضا کو ختم کرنے کے لیے مقامی عمائدین اپنا کردار ادا کریں۔ صوبائی حکومت کی توجہ صوبے کی طرف بالکل بھی نہیں ہے، ان کی توجہ اسلام آباد کی طرف، اپنے صوبے میں آگ لگی ہوئی ہے اور اسلام آباد جا کر وہ آگ پھیلا رہے ہیں۔ امن کے حوالے سے، ریسورسز کے حوالے سے، جس پہ میری پوری کوشش ہے کہ ہم تمام جماعتوں کو ساتھ لے کر چلیں۔ پرامن احتجاج ہر کسی کا جمہوری حق ہے، لیکن انتشاری جو ہے احتجاج وہ کسی کو زیب نہیں دیتا۔ اپنے صوبے میں آگ لگی ہے اور اسلام آباد میں جا کر انتشار پھیلا رہے ہیں، کیا پی ٹی آئی کو عدالتوں پر اعتماد نہیں ہے؟ گورنر کے پی فیصل کریم کنڈی کی میڈیا سے گفتگو، کہا تمام جماعتوں کو امن کے لیے مل کر کردار ادا کرنا ہوگا۔ کے پی حکومت کے مسائل کے حل کے بجائے احتجاج میں مصروف ہیں، پرامن احتجاج سب کا حق ہے مگر انتشار کی اجازت نہیں ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی رہائی کا فیصلہ عدالتیں کریں گی، پاکستان کے فیصلے ٹرمپ نہیں کرے گا۔ مولانا رفیع الرحمان کی خانپور میں میڈیا سے گفتگو، کہا اسلام آباد میں جو کچھ ہوا اچھا نہیں ہوا، حکومت کو معافی ہو جانا چاہیے۔ خیبر پختونخوا میں گورنر راج کی آئین میں گنجائش نہیں، لیکن حالات سازگار نہیں، حکومت کے پاس ایک دن بھی چلنے کا جواز نہیں ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی زندگی کو بی بی گنڈا پور اور ان کے حواریوں سے خطرہ ہے، میں آج بھی اپنی اس بات پر کھڑا ہوں۔ فیصل واوڑا کا ایکس پر بیان لکھا، اس کا پہلا ثبوت مفرود بھگوڑے قاسم سوری کا ٹویٹ ہے جس میں اس نے بانی کے ذہنی توازن کو بیٹھنے کا بیانیہ بنانے کی شروعات کی۔ اب قوم سمجھ رہی ہے کہ یہ سب مل کر کیا کرنا چاہ رہے ہیں، ہمیں بانی کی زندگی عزیز ہے اور اسے ان سے بچانا ہے۔ 9 مئی مقدمات میں بانی پی ٹی آئی قصوروار قرار، انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت مسترد کرنے کا تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ فیصلے میں لکھا، بانی پی ٹی آئی پر الزام ہے کہ ممکنہ گرفتاری کے حوالے سے سازش تیار کی گئی، ریاستی مشینری کو جام کرنے کا پلان بنایا گیا۔ زمان پارک میں تیار کی گئی سازش کے گواہان نے بیانات بھی ریکارڈ پر موجود ہیں۔ عدالت بانی پی ٹی آئی کی قصوروار قرار پاتی ہے۔ عدالت نے فیصلے میں کہا کہ وکیل بانی پی ٹی آئی کی وکیل میں وزن نہیں ہے کہ بانی پی ٹی آئی وقوع کے وقت گرفتار تھے، موجودہ کیس سازش یا اشتعال انگیزی پر اکسانے کا کوئی معمولی کیس نہیں ہے۔ پی ٹی آئی کی دیگر قیادت نے بانی پی ٹی آئی کی ہدایات کو مسترد کرنے کا سوچا تک نہیں۔ محکمہ موسمیات کے آئندہ دنوں میں گجرانوالہ، گجرات، فیصل آباد اور سرگودا میں ہلکی بارش کی پیش گوئی، بادل برسنے سے اسموگ میں کمی کا بھی امکان۔ لاہور میں ایئر کوالٹی انڈیکس میں نمایاں کمی 192 تک آ گیا۔ باغوں کے شہر کا دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں 6واں نمبر۔ کراچی فضائی آلودگی کے لپیٹ میں، شرح 208 ریکارڈ کی گئی، دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں 3واں نمبر۔ ادھر کوئٹہ سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بارش، سردی کی شدت بڑھ گئی۔ سبی خلاط میں بھی بادل خوب برسے، نوشکی میں ژالہ باری۔ بارش کا سلسلہ 2 روز وقفے سے جاری رہے گا۔